बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सेल स्टोरीज के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन किराम, आज हम पेश कर रहे हैं कहानी नीला जूट का 5वां हिस्सा। अगर किसी दोस्त ने गुज़श्ता अक़सात नहीं सुनी तो तमाम के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, वहां से आप सुन सकते हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। आइंदा रोज थाने में फुर्सत देखते हुए कब्रिस्तान की तरफ निकल आया। वो दोपहर से थोड़ा पहले का वक्त था। मई अपनी जोलान पर नजर आता था। यूं महसूस हो रहा था सूरज सवा नेज़े पर उतर आया हो। मैं दरख्तों के साए में चलते हुए खैरदीन के क्वार्टर तक पहुंच गया। मेरे लिए इत्मीनान बख्श बात यह थी कि आज वो पिछले 2 दिन की तरह सुबह ही सुबह थाने में मौजूद नहीं हुआ था, जिसका वाज़े मतलब यही समझ में आता था कि गुज़श्ता रात खैरदीन ने और हफीज जट की कब्र ने खैरियत से गुजारी है। मुझे अपने तरफ आते देख कर वो खड़ा हुआ, फिर एक दरख्त के नीचे बिछी चारपाई को अपने रुमाल से झाड़ते हुए बोला, आए जी थानेदार साहब, तशरीफ रखें। मैंने आपको दूर से आते हुए देख लिया था। ये चारपाई मैंने आपके लिए ही बिछाई है। मैंने मज़कूरा चारपाई पर तशरीफ रख दी तो वो मेरे सामने ही कच्ची ज़मीन पर बैठ गया। मैंने बगौर उसके चेहरे का जायज़ा लेते हुए कहा, खैरदीन, तुम्हारे चेहरे और आंखों में मौजूद इत्मीनान के तासरात देखकर यही समझ आ रहा है कि पिछली रात कब्रिस्तान में कोई गड़बड़ नहीं हुई। आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है थानेदार साहब। वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला, इधर सब अमन अमान ही रहा। रात को मैं ऐसी गहरी नींद सोया कि आज सुबह ही आँख खुली। इंसान को गहरी नींद उसी वक्त आती है खैरदीन जब उसके गिरदो पेश का माहौल खुशगवार और पुरसकून हो। मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, लगता है रात को हफीज जट की कब्र के साथ कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं थानेदार साहब। वो ताइदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, मैंने सुबह आंख खुलते ही सबसे पहले जाकर हफीज जट की कब्र को देखा था। वहाँ सब कुछ सही सलामत था। लगता है पिछली रात इस कब्र को नीली आग ने नहीं जलाया। मैं समझता हूँ अब हफीज जट की कब्र के साथ वैसा कोई अंदरनाक वाकया पेश नहीं आएगा। मैंने ख्याल में डूबे हुए लहजे में कहा, कुदरत का मकसद पूरा हो चुका है, यहाँ से मेरा काम शुरू होता है। थानेदार साहब, मैं आपकी बातों पर ईमान ले आया हूँ। वो अकीदत बड़ी नज़रों से मुझे देखते हुए बोला, मुझे यकीन आ गया है कि आप हफीज जट के बारे में जिस अंदाज में सोच रहे हैं वो दुरुस्त है। खैरदीन ने ये बात संजीदगी और गहराई से कही थी। उसके पेश नज़र मैं ये पूछने पर मजबूर हो गया, मेरी किस अदा ने तुम्हें ऐसा सोचने पर मजबूर किया है खैरदीन? मैंने रात ख्वाब देख लिया है थानेदार साहब। वो नहायत ही ठहरे हुए अंदाज में बोला, हफीज जट से ज़रूर कोई ऐसा संगीन गुनाह हुआ है जिसकी सज़ा के तौर पर उसकी कब्र पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल हुआ है। तुमने ऐसा क्या देख लिया है खैरदीन? मैंने हैरत भरे लहजे में पूछा। जनाब, मैंने देखा है कि हफीज जट ने स्याह रंग का लिबास पहन रखा है। उसके हाथों पर भी कालक मली हुई है। वो एक झुरझुरी लेते हुए बोला। अचानक उसके सामने एक गोरी चिट्टी औरत आ जाती है और हफीज जट अपने कालक वाले हाथ उस उजली और खूबसूरत औरत के चेहरे पर मल देता है। खैरदीन, तुम्हारा ख्वाब तो खासा मानी खेज है। मैंने आंखें फैलाते हुए कहा, मैं ख्वाबों की ताबीर का इल्म तो नहीं रखता, लेकिन इस ख्वाब को सुनने के बाद जहन में एक ही बात आ रही है, वो ये कि हफीज जट के हाथों कोई गुनाह सरजद हुआ था। जी हाँ, उसने असबात में गर्दन हिलाई। मैं भी इसी अंदाज में सोच रहा हूँ। ठीक है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, अब इस उलझन को मैं सुलझन में बदलूंगा। खैरदीन टटोलती हुई नज़रों से मुझे देखने लगा। मैंने कहा, खैरदीन, अपने इस ख्वाब के बारे में भी किसी से जिक्र नहीं करना। मैं जब तक इस मामले को हल नहीं कर लेता, मामला जितना महदूद है उतना ही अच्छा है। मैं आपकी बात को समझ रहा हूँ जनाब, वो गहरी संजीदगी से बोला। मैं आपको किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। मैं मज़ीद 10-15 मिनट तक खैरदीन के पास बैठा, फिर कब्रिस्तान से निकलकर हुसैनाबाद के मेन बाजार की तरफ आ गया। मैं पूछता पाछता मंजूर अली उर्फ मंजूर फल फरोश के ठेले पर पहुंच गया। वो अपने ठेले पर मौसमी फल सजाए खड़ा था। मेरी आमद पर वो अटेंशन हो गया और फ़ौरन उसने अपना स्टूल निकालकर मुझे पेश कर दिया। बिस्मिल्लाह, आएं जी बैठ, उसने बड़े अदब से कहा। मैं यहाँ बैठने नहीं आया मंजूर है, मैंने सरसरी लहजे में कहा। मैं इधर मेन बाजार से गुजर रहा था कि तुम नज़र आ गए। तुमसे 2-4 बातें करूँगा और चला जाऊँ। अब 2-4 नहीं, 2-400 बातें करेंगी। वो बड़े एहतराम से बोला, लेकिन इधर स्टूल पर आराम से बैठ कर। अब खड़े रहेंगे तो मेरे लिए शर्मिंदगी की बात होगी। मैं मंजूर के हुस्न अखलाक से मुतासर हुआ और उसकी फरमाइश पूरी करते हुए स्टूल पर बैठ गया।
وہ بڑی محبت سے بولا، کون سا پھل پیش کروں؟ منظور ہے میں دعوت اڑانے نہیں، تم سے چند باتیں کرنے آیا ہوں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تم کل ادھر قبرستان میں حفیظ جٹ کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے؟ کیا کہہ رہا تھا جی؟ وہ سوالیہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ تم نے اس کے کردار اور اعمال کے بارے میں کوئی بات کی تھی؟ میں نے یاد دلانے والے انداز میں کہا۔ اچھا وہ اپنی گردن کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب میں بات کرتا ہوں سچی اور کھری، اس لیے سب کو کڑوا لگتا ہوں۔ کچھ لوگ تو مجھے کافر اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہتے ہیں، لیکن مجھے کسی کی پرواہ نہیں۔ ہر انسان کو مرنے کے بعد اپنی قبر میں جانا ہے اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، اور اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں۔ منظورہ خاصا بطونی ثابت ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، منظورے میں تمہاری سچی اور کھری باتوں سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن اس وقت ہم حفیظ جٹ کے کردار اور اعمال کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ تم کس بنا پر یہ سمجھتے ہو کہ اس کی قبر کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ہے وہ قدرت کی طرف سے اس پر ایک عذاب تھا؟ میں آپ کو وہی تو بتا رہا ہوں تھانے دار صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ وہ نیک اور پرہیزگار انسان کی عبادت ایک دکھاوا بھی ہو سکتی ہے۔ مجھے زیادہ تو نہیں پتا، مگر اتنا ضرور جانتا ہوں کہ حفیظ جٹ کپڑے کی ناپ میں گڑبڑ کرتا تھا۔ اس کے علاوہ کپڑے کا معیار کم اور قیمت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے بیٹے تو اس معاملے میں 2-4 ہاتھ آگے ہی۔ ان کی دکان سے خریدا ہوا کپڑا جب بھی درزی کے پاس پہنچتا ہے 1-2 گرہ کم ہی نکلتا ہے۔ چوری 1 گرہ کی ہو یا گز کی، وہ چوری ہی کہلائے گی۔ خدا کی عدالت میں بعض اوقات 1 ذرے کی چوری بھی وبال جان بن جاتی ہے، اور اگر وہ قادر مطلق چاہے تو بڑے سے بڑا گناہ معاف کر سکتا ہے۔ منظورے تم تو اچھے خاصے مقرر ہو۔ میں نے تعریف بری نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کون بے وقوف تمہیں کافر کہتا ہے؟ وہ جناب عجیب بے بسی کے انداز میں بولا، بس لوگ دکھاوے پر جاتے ہیں، دل کی دنیا تو بس خدا ہی جانتا ہے۔ کسی کی ناراضی اور غصے کی پرواہ کیے بغیر سچی بات منہ پر کہہ دیتا ہوں، اس لیے لوگ مجھے منہ پھٹ، بد لحاظ، جھگڑالو اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہتے ہیں۔ دنیاوی دکھاوا تو واقعی کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اور یہ بھی درست ہے کہ انسان کا ظاہری حلیہ اس کے نیک اور پرہیزگار ہونے کی سند نہیں ہے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، لیکن منظورے اللہ کو یاد کرنے کے لیے تم بھی مسجد چلے جایا کرو، اس میں کوئی حرج بھی نہیں۔ وہ قادر مطلق نیتوں کا حال بخوبی جانتا ہے۔ جی، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں آپ کی نصیحت پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ تم واقعی ایک معقول انسان ہو، میں نے بے ساختہ کہا۔ شکریہ جی۔ وہ ممنون بری نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ منظورے میں نے سنا ہے کہ تمہارا حفیظ جٹ سے 2-3 بار جھگڑا بھی ہوا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، کہیں تم اس وجہ سے تو اس کے خلاف نہیں بول رہے؟ ایسی کوئی بات نہیں تھانے دار صاحب، وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ حفیظ جٹ کپڑے کی ناپ تول میں بے ایمانی کرتا تھا اور کم قیمت کپڑے کے زیادہ دام بھی وصول کرتا تھا۔ اس کے علاوہ وہ کون سے گناہ کے کاموں میں ملوث تھا یہ تو مجھے نہیں پتا۔ اس کی قبر کی حالت دیکھ کر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تمہارے بارے میں حفیظ جٹ کے بیٹے سلطان سے میری تفصیلی بات ہو چکی ہے۔ اس نے آپ کو یہی بتایا ہوگا کہ میں نماز پڑھنے مسجد نہیں جاتا ہوں، اور میں نے اس کے باپ سے کئی بار جھگڑا بھی کیا ہے۔ میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اس نے کہا، یہی بات ہے نا جناب؟ یہ بات بھی ہے۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی۔ اس کے علاوہ بھی اس نے مجھے تمہارے بارے میں بہت کچھ بتایا ہے۔ کیا کچھ جی؟ وہ تعجب خیز نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، سلطان کا کہنا ہے کہ تم پھل کو تولتے ہوئے ڈنڈی مارتے ہو۔ تم سے 1 سیر پھل خریدو وہ 3 پاؤ سے زیادہ نہیں نکلتا، اور تمہارے پاس اپنے ہاتھ کے بنائے ہوئے غیر سرکاری اور غیر معیاری باٹ ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ تو الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے والی بات ہو گئی نا؟ وہ ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولا، یہ تو دونوں پارٹیوں میں کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے یہ میں نہیں جانتا۔ میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، ہاں میں اس علاقے کا تھانے دار بن کر یہاں آیا ہوں، تو چند روز میں تم لوگوں کی حقیقت تک پہنچ ہی جاؤں گا۔ چند روز تو بہت ہو جائیں گے سرکار، وہ مانی خیز لہجے میں بولا۔ ابھی اور اسی وقت کیوں نہیں؟ اس کے انداز نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے بے ساختہ کہا، منظورے کیا مطلب ہے تمہارا؟ اگر آپ کا حکم ہو تو میں ابھی اور اسی وقت خود کو ایک ایماندار پھل فروش ثابت کر سکتا ہوں۔ وہ بڑے اعتماد سے بولا، ایک ایسا پھل فروش جس کی کمائی میں 1 ذرہ بھی یہ حرام کرے۔ اس کے دعوے نے مجھے متاثر کیا۔ میں نے پوچھا، منظورے تم اپنی بات کو کس طرح درست ثابت کرو گے؟ آپ 1 منٹ رکیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ سامنے والی دکان کی طرف چلا گیا۔ میں نے اس کے تعاقب میں نگاہ دوڑائی۔ سامنے فرید کریانہ سٹور نامی ایک کریانے کی دکان تھی۔
मंजूरा इसी दुकान पर पहुंचा। मेरे देखते ही देखते वापस आ गई। वो खाली हाथ गया था, मगर अब मुझे उसके हाथ में 3-4 बाट नजर आ रहे थे। ये सब के सब सरकारी मोहर वाले तस्दीक शुदा बाट थे। मैंने बगौर देखा तो मालूम हुआ वो 1 पाव, आधा सेर, 1 सेर और 2 सेर वाले बाट थे। उस ज़माने में नाप तोल का ग्राम, मीटर, लीटर वाला निज़ाम अभी मुतारफ़ नहीं हुआ था और तराजू भी वही रवायती इस्तेमाल हुआ था, डंडी वाला। उस डंडी के ऐन वस्त में कांटा होता था और दोनों सिरों पर रस्सियों वाले 2 पलड़े लटकते दिखाई देते थे। एक पलड़े में बाट डालकर दूसरे में मतलूबा जिन्स डाल दी जाती और आजकल ये रवायती तराजू कहीं कहीं देखने को मिल जाता है। देखें जनाब, ये तो हैं सरकारी बाट और ये रहे मेरे बनाए हुए पत्थर के बाट। वो तराजू को उठाते हुए बोला, मैं अभी आपके सामने दूध का दूध और पानी का पानी अलग कर देता हूँ। मैं दिलचस्पी से मंजूर की कार्रवाई को देखने लगा। दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दें।